शेख हसीना वाजद और इमरान खान न्याजी, बांग्लादेश के बिखरे हुए अवाम और इमरान खान न्याजी साहब के फॉलोअर, खालदा ज़िया की रिहाई और क्या उम्मीदें वाबस्ता करके पीटीआई बैठी है। इमरान खान न्याजी साहब की गिरफ्तारी का 1 साल मुकम्मल और पीटीआई का स्वाबी के अंदर जलसा किस तरह का रहा और DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, इन तमाम पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूंगा आज के इस वीलॉग में। तो सबसे पहले मैं जिक्र करता हूँ DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का ही। तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जहाँ पर यकीनी तौर पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस 5 मई के हवाले से थी। 5 मई एक इंतहाई अहम दिन है जब मोदी सरकार ने जनरल बाजवा या जनरल फैज़ हमीद साहब, तो उसके अलावा इमरान खान न्याजी साहब, तो इन सब की जो है ना ये मिली भगत से, इन सब की मुशावरत से इनको ऑन बोर्ड लेकर कश्मीर को हड़प कर लिया और आर्टिकल 370 और 35 का जो रौला गोला हुआ था वो इसीलिए था, कश्मीर को भारत का एक हिस्सा बना दिया गया। तो इससे कबल अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो इमरान खान न्याजी साहब अमेरिका के अंदर अपना एक दौरा मुकम्मल करके आए थे और जहाँ पर उन्होंने बोला कि मैं दुनिया का वर्ल्ड कप जो है ना ये मैं एक बार फिर मैं जीत कर आया हूँ, और वो वर्ल्ड कप जीता, उसका रिवार्ड जो है ना वो दिया मोदी ने। और जब असम्बली का जॉइंट सेशन हुआ और पाकिस्तान पीपल पार्टी की रिक्वेजिशन पर हुआ, पाकिस्तान पीपल पार्टी के इंसिस्ट करने पर हुआ, और जिसके अंदर आसफ अली जरदारी साहब ने भी खिताब किया और उन्होंने बोला कि अगर मैं आपकी जगह पर होता तो मैं, अगर मोदी को नंबर वन ये जरूरत ना होती, अगर ये मोदी ने जरूरत कर भी ली थी, तो मैं इस तरह इस रूट से होता हुआ तो पाकिस्तान का जो है ना ये मौका लेकर पूरी दुनिया में घूमता, तमाम बरदर इस्लामी ममालिक के अंदर भी। तो फिर मैं पाकिस्तान आता दुनिया को ये मोदी का चेहरा दिखाकर, उसका चेहरा बेनकाब करके। और उसी असम्बली के अंदर ही जनाब इमरान खान न्याजी साहब ने खिताब करते हुए फरमाया, बेबसी का इजहार किया कि पाकिस्तान का एक वजीर आजम चाहे जिस तरह का भी मंतखब है, उसने बोला था क्या मैं इंडिया के ऊपर हमला कर दूं। ये जनाब उनका रद्दमल था कश्मीर के ऊपर। और उसके बाद फिर उन्होंने एक और टोपी ड्रामा किया कि यानी कि फिर ये बाजवा साहब और फैज़ मीर साहब, ये इस तरह के हमारे पास तो टैंकों में डालने के लिए तेल के पैसे भी नहीं, और इस तरह का बहरहाल कई चीज़ें जो है ना उन्होंने इस तरह का जो है ना वो अपने आप को ये एक्सपोज किया और अपने आप की अपनी बेबसी के लिए जो है ना ये बड़ी जो है ना थर्ड क्लास किस्म की वो दलीलें लेकर आते हैं। इमरान खान साहब ने बोला कि हर जुमे को आधा घंटा खड़े हो जाए, कितनी देर खड़े हुए, तो कौन खड़ा हुआ, तो बहरहाल वो एक अलमिया है। और इस वक्त बदस्तूर कश्मीर के जो मोदी ने हड़प किया है, ये पूरी दुनिया जो कि सिविलाइज्ड वर्ल्ड है उसके उसकी सिविलाइजेशन के ऊपर, उसकी जमहूरी सोच के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अल्टीमेटली कश्मीरियों को भी आज़ादी होगी यकीनी तौर पर। तो 5 अगस्त के हवाले से ही जो है ना ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी DGISPR की, जिसके अंदर उन्होंने यानी कि जो दीगर बातें की इस हवाले से। तो उसके अलावा जो अहम बात उन्होंने जो की, जो कि इमरान खान न्याजी साहब ने पिछले दिनों जो है ना ये बड़ा शोशा छोड़ा हुआ था, और बल्कि ये PTI के जलसे के अंदर भी उन्होंने, अली मोहम्मद खान ने भी फरमाया कि इमरान खान न्याजी साहब से जाकर माफ़ी मांगे, इमरान खान न्याजी साहब माफ़ कर देंगे। और PTI और इमरान खान न्याजी ने बजाते खुद भी, अलीमा खानम साहबा ने PTI की क़यादत ने ये बोला कि हम मुज़ाकरत के लिए तैयार हैं। इमरान खान न्याजी शुरू दिन से ही ये कह रहे हैं कि मैं मुज़ाकरत फ़ौज के साथ करूँगा, फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, ये हालिया बातें हैं। तो हमने अपना नुमाइंदा मुकर्रर कर दिया, फ़ौज भी अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। तो ये इनके बयान बदलते रहते हैं। तो उस हवाले से उन्होंने ये क्लियर कट ये मैसेज दिया कि हमारा मौक़िफ़, हमारा स्टैंड वही है जो 9 मई का वाक़या होने के बाद था, कि 9 मई के जो मुलज़मान हैं उनके साथ कभी उनके साथ हम बैठा नहीं जा सकता, और वो काफ़िर किरदार तक क्यों नहीं पहुँचे, इसके अंदर कानूनी रुकावटें हैं। जिस तरह ये डिजिटल दहशतगर्दी का भी उन्होंने जिक्र किया, ये कानूनी रुकावटें हैं। कानूनी रुकावटों का यकीनी तौर पर उनका इशारा हमारी अदलिया की तरफ है, और अदलिया जो कि इमरान खान न्याजी साहब को फैसिलिटेट करने के लिए
हर हद क्रॉस कर रही है, तो यकीनी तौर पर उनका इशारा उसकी तरफ भी था और हुकूमत की तरफ से भी उनका इशारा होगा कि हुकूमत भी इस सिलसिले में कोई भी कंक्रीट पॉलिसी लेकर नहीं आ रही है कि यह डिजिटल दहशतगर्दी के साथ, दहशतगर्दों के साथ किस तरह निपटा जाए और 9 मई के मुलजमों को किस तरह हम सजा दे सके। पीटीआई ने स्वाबी के अंदर जलसा किया, तो बड़ी फनकार ये पार्टी है। तो स्वाबी के अंदर ये मैं नहीं कह रहा, ये उनके खुद अपने इमरान रियाज खान भी और दीगर भी ये कह रहे हैं कि उन्होंने स्वाबी के अंदर एक किसी कॉलोनी के अंदर जलसा रखा जिसकी तंग गलियाँ थी, और ये किसी प्लाट के अंदर जलसा रखा गया था। प्लाट के अंदर जलसा इसलिए रखा गया था ताकि उसकी लेंथ जो है ना ये ज़्यादा हो, और जब लेंथ ज़्यादा हो तो ड्रोन जब इनका जाए तो लगे वाजिबा बड़े बड़े लोग हैं। हालांकि उधर जो जो रिपोर्ट जो खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर तकरीबन उन्होंने 10 से 15,000 के करीब उन्होंने कुर्सियों का इंतज़ाम किया हुआ था, यानी कि इतना लोग उनके एक्सपेक्टेड थे। तो वो भी उनकी कुर्सियाँ भी जो है ना ये खाली आई हैं। ये अलीमीन गंडापुर ये नारे लगवा रहे हैं, नारे का जवाब कोई नहीं दे रहा। उस वक्त जो है ना ये कैमरा उस तरफ कुर्सियों की तरफ जाता है, सारा पंडाल जो है ना ये आगे से खाली पड़ा हुआ था। तो खैर उस जलसे के अंदर क्योंकि उन्होंने 5 अगस्त को जलसा रखा, जबकि इमरान खान अजीज साहब ने ये बोला कि जलसा रखे अटक के पास, जो कि बॉर्डर भी है, पंजाब का भी है और केपीके के अंदर भी है। तो वहाँ पर जलसा रखे, मगर अली मीन गंडापुर ने बोला कि जो भी इमरान खान अजीज साहब की ख्वाहिश या ऑर्डर जो भी था उन्होंने हवा में उड़ा दिया। जलसा होगा तो स्वाबी में होगा, वो भी असद कैसर के हल्के में, जहाँ पर उसके नीचे उनका भाई एमपी है। तो एक छोटी सी जगह पर उन्होंने जलसा करके वो भी जगह नहीं भर सके। इमरान रियाज साहब ने भी जो बोला, जो कि साफ़ी हैं और इमरान खान की पार्टी का वो मुद्दा लेकर बड़े अच्छे तरीके से वो चलते हैं, और जूतियों का जेल गंदा करने के अंदर भी इस शख्स का बहुत बड़ा हाथ है। वो भी कहता था कि जनाब जो है ना हम 2-2.5 किलोमीटर जो है ना चल कर आए हैं, और तंग गलियों के अंदर जलसा था, और दूर दराज इलाके में उन्होंने जलसा रखा कि जहाँ पर लोगों की एक्सेस भी नहीं थी। तो बहरहाल ये उनके जलसे की कड़ी थी, और उस जलसे के अंदर जो है ना ये कई जो है ना ये चेहरे रूनुमा हुए जो कि रूपेश हो चुके थे। और जब ये केपीके के अंदर ये नमूदार हुए हैं तो यकीनी तौर पर ये इनकी पनाह गाहें केपीके है। मोस्ट लाइकली ये जो पुराना इलाका गैर था, जो कि कबायली इलाका है, जो कि इस वक्त केपीके का हिस्सा है, ये यकीनी तौर पर ये उधर छुपे होंगे। मियाँ असलम इकबाल और उसके अलावा हमाद अतर वगैरह और दीगर जो है ना उनके कई रहनुमा वो उधर छुपे होंगे। तो बहरहाल ये जलसा बुरी तरह उस हवाले से फलाप रहा, नाकाम रहा। अलीमीन गंडापुर साहब ने ये ऐलान करना था इस्लामाबाद के अंदर जलसे की, उन्होंने तारीख देनी थी, और बड़ी उन्होंने बड़के झटके मारी को कोई NOC हमें लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर NOC हमें ना दिया तो हम डी चौक पर जलसा करेंगे। कब करेंगे ये पता ही नहीं, कि या तो अगस्त के एंड पर या सितंबर के शुरू के अंदर। तो बहरहाल देखते हैं कि ये करते भी हैं कि या नहीं, क्योंकि इस वक्त जो है ना ये पीटीआई बहसीत पार्टी अपने आप को मनवाने के अंदर बुरी तरह नाकाम रही, और दूसरी तरफ वो उम्मीदें लगाए बैठे, क्योंकि अगर हमसायों के घर में जनाब ये खुशी का मौका हो या कोई इस तरह के ढोलक की थाप हो, तो ये अपने अपने जो है ना ये सहन में ये नाचना शुरू कर देते हैं। पीटीआई वाले उस किस्म के लोग हैं। तो जब जो है ना ये श्रीलंका के अंदर भी जब ये इस तरह का अवाम बिखरे, अवाम बाहर आए, और श्रीलंका के वज़ीर आज़म भी गालबन मेरा ख्याल है वज़ीर आज़म या था, वो इस्तीफ़ा देकर गए, तो उस वक्त भी जनाब इन्होंने बड़ा जो है ना शोर गोगा किया, और जनाब नाच नाच कर जनाब घूंघरू तोड़ दिए। अब बांग्लादेश में जो हुआ है, बांग्लादेश में एक अवामी मूव हुई, उसका भी मैं थोड़ा सा जिक्र करता हूँ मुमासलत इमरान खान याज़ी साहब के साथ। तो वहाँ पर भी हसीना वाजेद साहब को रिज़ाइन देना पड़ा। इधर जनाब ये जो है ना ये नाच नाच कर घुंघरू तोड़ रहे हैं कि अगर उधर बांग्लादेश के अंदर ये हो सकता है, वो पार्लियामेंट मुकद्दस नहीं होती, क्योंकि वो पार्लियामेंट के ऊपर वो लोग वगैरह चढ़ गए थे, हसीना वाजेद के बेडरूम तक उन्होंने रसाई की, और वो मुल्क छोड़ने के लिए मुल्क छोड़ने पर मजबूर होगी। आर्मी ने उनको 45 मिनट दिए थे, बांग्लादेश की आर्मी ने, कि 45 मिनट के अंदर अंदर आप जो है ना ये रिज़ाइन करके चले जाए, नहीं तो फिर हम देखेंगे। क्योंकि बांग्लादेश के अंदर काफ़ी दिनों से ये मूव चल रही थी, लोग बाहर निकले हुए थे, ये देखने वाली बात है। अपने उनके मुतालबे थे, उनके मुतालबे हालांकि पिछले दिनों जो भी थे कोटा सिस्टम वगैरह के अलावा बाकी दीगर जितने भी मुतालबा थे वो मान लिए गए, मगर यह है कि कुछ ऐसी फिर बाद में चीज़ें डेवलपमेंट हुई, तो उसके बाद लोग जो है ना ये घर नहीं गए।
اور پھر فوج نے بھی جو ہے نا وہ بھی کھڑی ہوگی، اس نے بھی بولا کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، حکومت کے ساتھ نہیں کھڑے، یعنی کہ حکومت کی سپورٹ جو ہے نا وہ ختم ہوگی فوج سے، تو مجبوراً جو ہے نا حسینہ ضیاء کو حسینہ واجد کو استعفیٰ دے کر جانا پڑا۔ مگر اگر کوئی اس وقت جمہوری سوچ والا ہوتا، وزیر اعظم ادھر بیٹھا، تو وہ کبھی بھی استعفیٰ نہ دیتا، وہ کہتا کہ آپ نے جو کرنا ہے آپ وہ کر لیں۔ بہرحال یہی فرق ہوتا ہے کہ جو ڈکٹیٹرشپ کی سوچ کا رکھتے ہیں، جن کا خمیر ڈکٹیٹرشپ سے اٹھا ہوتا ہے یا جو جمہوری پروسیس سے آگے آتے ہیں، ان کی سوچ میں اور یہ فرق ہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کی جب حکومت ختم کی گئی، محترمہ بے نظیر بھٹو کو بھی ریزائن وغیرہ کا بولا گیا، اور ساتھ یہ دھمکی بھی دی گئی کہ ہم آپ کو نشانے عبرت بنائیں گے، آصف علی زرداری کو بھی آپ کے شوہر کو ہی بنائیں گے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو نے استعفیٰ نہیں دیا، انہوں نے بولا کہ آپ نے جو کرنا ہے کر لیں۔ پھر اس کے بعد یہ مقدمات وغیرہ بھی ان کے متعدد مقدمات بھی ہوئے، گرفتار بھی ہوئے آصف علی زرداری صاحب، تقریباً کوئی 11.5-12 سال مسلسل، اور کوئی ان کی کوئی 14 سال کی قریب ان کی سزا ٹوٹل جیل کے اندر جو ہے نا وہ ان کا ٹائم بنتا ہے بغیر کسی مقدمے میں سزا ہوئے۔ تو یہ بھی دنیا کی تاریخ کا یہ بھی ایک انوکھا سا واقعہ ہے۔ تو عمران خان نیازی صاحب کے جو فالورز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ حسینہ واجد چھوڑ کر بھاگی ہے، تو اب یہاں پر جو جعلی حکمران بیٹھے ہوئے ہیں فارم 47 والے، یہ اپنی فکر کریں، یہ بھی چھوڑ کر بھاگیں گے۔ پھر جو بیڈ روم کی امیج وہ آئے ہیں حسینہ واجد کے، وہ میاں صاحب کو مخاطب کر رہے ہیں کہ یہ آپ کے یہ یا جاتی عمرہ میں بھی یہ مناظر ہو سکتے ہیں، یعنی کہ تشدد ہو سکتا ہے۔ اب عمران خان عزیز صاحب کو 1 سال ہو گیا ہے گرفتاری، آپ کسی بھی جگہ پر کسی بھی ایک مقام پر چھوٹی سی جگہ پر بھی آپ عمران خان عزیز صاحب کے لیے، جو کہ آپ کا لیڈر ہے، جس کا آپ کلیم کرتے ہیں کہ 80% پاکستانی ان کے فالورز ہیں، یا ٹویٹر کے اوپر اتنے ان کے فالورز ہیں، تو یعنی کہ ایک جگہ کے اوپر بھی آپ جو ہے نا یہ احتجاج ان کے لیے نہیں کر سکے۔ ایک بھوک ہڑتال کا آپ نے ڈرامہ کیا تھا، علامتی بھوک ہڑتال کیا، وہ 3-4 گھنٹے کی، یعنی کہ جو عصر کے بعد لوگ چائے شائے پیتے ہیں اس کی جو ہے نا یہ بھوک ہڑتال وہ کی تھی، تو وہ بھی آپ کی فلاپ ہوگی، کسی بھی جگہ پر نہیں پہنچی۔ تو یہ امیدیں لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، جبکہ دوسروں کی طرف امیدیں لگاتے ہیں، پریکٹیکل لائف کے اندر ان کا کچھ بھی نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ حالات بنگلہ دیش کے اندر حالات یہ کیسے ہوئے، اور عمران خان نیازی صاحب کی سوچ حسینہ واجد سے کس طرح ملتی ہے۔ تو حسینہ واجد 2009 سے بنگلہ دیش کے اندر اقتدار میں تھی، اور اپنے دور اقتدار کے اندر انہوں نے خالدہ ضیاء کو بھی سزا دلوائی، غلط یا صحیح یہ اس کے اوپر میں نہیں آتا، کیونکہ میں نے ان کا کیس نہیں اسٹڈی کیا، وہ سمجھتے ہیں۔ تو انہوں نے جناب جو ہے نا یہ تمام اپوزیشن کو، جماعت اسلامی کے اوپر بھی انہوں نے بین کر دی، جو کہ وہاں پر ایک اپوزیشن پارٹی تھی اور پرو پاکستانی پارٹی تھی یقینی طور پر، تو اس پر انہوں نے اس کو بین کیا، تمام اپوزیشن کو انہوں نے ختم کر دیا۔ اپوزیشن نے بائی کاٹ بھی کیا، یہ جو حالیہ الیکشن ہوئے ہیں تو بائی کاٹ کیا، اس کے باوجود جو ہے نا یہ میجورٹی کے اندر یہ گورنمنٹ بنانے میں کامیاب ہوگی۔ تو تمام اپوزیشن کو انہوں نے جو ہے نا یا تو بین کر دیا یا جیلوں کے اندر ڈال دیا۔ تو اب آ جاتے ہیں عمران خان عزیز صاحب کی سوچ، کیونکہ وہاں پر جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو پولیٹیکل سفوکیشن تھی، سیاسی طور پر لوگوں کا دم گھٹ رہا تھا، جس کا انہوں نے اظہار کیا۔ عمران خان عزیز صاحب جب یہ وزیر اعظم تھے، کبھی وہ آئیڈیلائز کرتے تھے جناب محمد بن سلطان کو، کبھی چائنا کو آئیڈیلائز کرتے تھے کہ 1 پارٹی ہونی چاہیے، اس طرح جو ہے نا یہ وزیر اعظم کو مکمل طور پر بااختیار ہونا چاہیے۔ ان کے دور کے اندر اپوزیشن، تمام اپوزیشن، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی، چاہے نون لیگ کی تھی، جو فرنٹ رو کی اپوزیشن تھی، یعنی کہ قومی اسمبلی کے اندر جو پہلی سیٹیں ہوتی ہیں، 2-3 سیٹیں، وہ ساری قیادت جو ہے نا یہ عمران خان نیازی صاحب کے دور کے اندر جیلوں کے اندر تھی۔ تو عمران خان نیازی صاحب جو ہے نا یہ خود اپنے آپ کو جو ہے نا آل ان آل جو ہے نا یہ کرنا چاہتے تھے، جس طرح یہ حسینہ واجد تھی، تو وہ سفوکیشن کا ماحول جو ہے نا کریٹ کرنا چاہتے تھے۔ تو عمران خان نیازی جو کہ نو کانفیڈنس موشن لا کر بڑی عقل مندی کا تقاضا کیا اس وقت کی پولیٹیکل پارٹیوں نے، اور عمران خان نیازی صاحب کو چلتا کیا، تو یہ ان کی جمہوری سوچ ہے، تو یہ کس طرح یہ اس کے ساتھ چل سکتے ہیں۔ پھر ان کا یہ پچھلے دنوں جو انہوں نے ایک ٹویٹ گورنمنٹ مئی کے اندر انہوں نے کیا تھا، ابھی بھی ان کے جو ہے، تو وہ جناب اسکوٹر ڈھاکہ کے اوپر کیا، اور پھر یحییٰ خان کو بنا کر مجیب خان کو جناب جو ہے نا وہ انہوں نے بڑا ہیرو ثابت کرنے کی کوشش کی، اور جنرل عاصم منیر صاحب کو ویلن بنانے کی کوشش کی، یحییٰ خان کے ساتھ مماثلت جو ہے نا انہوں نے وہ پیدا کرنے کی کوشش کی، جس کے اوپر جو ہے نا ان کی اور بینڈ بجی۔
تو وہ جناب اب اس شخص کی پارٹی شیخ جو مجیب الرحمان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں بنگلہ دیش کے لوگ، یہ آپ جانتے ہیں ان کے مجسمے کے اوپر کریبوں سے توڑا جا رہا ہے، لوگ ہتھوڑے مار رہے ہیں۔ تو اس طرح یعنی کہ وہ شیخ مجیب جس نے بنگلہ دیش کو آزاد کروایا، جو پاکستان سے علیحدہ کروانے کی ایک ارتلا کیس جو سازش تھی اس کے اندر وہ ملوث تھا، اور انڈیا کے ہاتھوں میں کھیل کر اس نے پاکستان کا ایک حصہ جو ہے نا پاکستان سے جدا کیا۔ بنگلہ دیش کے لیے وہ بنگلہ دیش کا بانی تھا، تو اس بانی کے ساتھ جو ہے نا یہ سلوک کر رہے ہیں وہاں کے عوام۔ یعنی کہ اس وقت جو اس وقت بنگلہ دیش کا جو کلٹ تھا جو کہ شیخ مجیب کے پیچھے تھا، تو وہ کلٹ بھی اسی طرح جو جس طرح عمران خان نیازی کا آج کا کلٹ عمران خان نیازی کے پیچھے ہے، اسی طرح وہ کلٹ جو ہے نا وہ تھا شیخ مجیب کے پیچھے۔ تو جنہوں نے شیخ مجیب کی ہر غلط صحیح بات کے اوپر آمین کر کے اور پاکستان کے خلاف لڑے، اپنے آپ کو پاکستان سے جدا انہوں نے کیا، اور آج اسی شخص کا جو ہے نا وہ مجسمہ جو ہے نا نشان عبرت بن کر لوگوں کے بے رحم ہاتھوں کے اندر وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ تو عمران خان نیازی صاحب کی پی ٹی آئی یا اس کا فالورز جب دیگر ملکوں کے اندر جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، موو چلتی ہے، تو وہ اس کے اوپر جو ہے نا یہ امیدیں لگا کر بیٹھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر بھی ایسا ہوگا، مگر پاکستان کے اندر اس وقت ایسا کوئی بھی سیاسی ماحول نہیں، اور نہ ہی پاکستان کے اندر یہ ایسا ہونے جا رہا ہے۔ آپ بالکل تسلی رکھیں۔ بہت بہت شکریہ۔